अस्सलामुअलैकुम आदाब तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नज़र। जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल के लिए PDP जिम्मेदार, बीजेपी की गोद में बैठकर दूध और टाफियां की बातें की और आवाज उठाए बगैर जम्मू कश्मीर की तबाही देखी, वजीर आला उमर अब्दुल्ला। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली में बजट इजलास इख्तिताम पजीर, स्पीकर की जानिब से जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली की कार्रवाई गैर मुअय्यना अरसा के लिए मुलतवी कर दी गई। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली में हंगामा आराई, किसी के काम नहीं आएगी। बीजेपी के कानून साज ऐवान में सिर्फ अफरा तफरी फैलाने के लिए दाखिल हुए थे, नायब वजीर आला। नेशनल कॉन्फ्रेंस वक्फ जमीन पर कब्जा करने वाले अपने रिश्तेदारों और कारकुनों को बचाने की कोशिश कर रही हैं। इसे कश्मीर में लैंड जहाद का नाम दिया गया है और जिसको कानून साजी का तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो रहा है। सुनील शर्मा। मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सैयद और बीजेपी के खिलाफ काबिल एतराज बयान देने के बाद PDP कारकुनों और बीजेपी कानून साजों की मेंबर असम्बली डोडा महराज मलिक से हाथापाई। गुज़श्ता 2 सालों में गैर रियासती बाशिंदों को 83,000 डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिए गए। हुकूमत ने अभी तक तकरीबन 35,12,184 डोमिसाइल सर्टिफिकेट जारी किए हैं। सरकार और शोपियान में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ATM लूटने की कोशिश नाकाम, पुलिस ने केस दर्ज करके मुलविसीन की तलाश शुरू कर दी। अब पेश है इन खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल के लिए PDP को जिम्मेदार ठहराते हुए वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जो लोग कभी भारतीय जनता पार्टी के साथ इत्तेहाद करते थे और नाजुक वक्त में खामोश रहे, अब वो मरकजी वजीर के साथ तस्वीर लेने के लिए उन पर इल्जामात लगा रहे हैं। जम्मू में कानून साज असम्बली के बाहर मीडिया से बात करते हुए वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल के लिए PDP को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि आज जो लोग मुझ पर मरकजी वजीर के साथ तस्वीर लेने का इल्जाम लगा रहे हैं, वही लोग हैं जिन्होंने बीजेपी की गोद में बैठकर दूध और टाफियां की बातें की और आवाज उठाए बगैर जम्मू कश्मीर की तबाही को देखा। लेकिन मेरे खिलाफ आज वो लोग बात कर रहे हैं जिन्होंने बीजेपी की गोद में बैठ के दूध और टॉफी की बात की, जिन्होंने बीजेपी की गोद में बैठ के जम्मू कश्मीर की तबाही की। हाउस के अंदर उन लोगों ने मेरे खिलाफ इल्जाम लगाया जिन्होंने क्रिकेट बैट बांट के यहाँ के नौजवानों को गुमराह करके उस वक्त के होम मिनिस्टर के प्रोग्रामों में घसीट के लिया। आज हमारी अगर ये हालत है तो ये उन लोगों की बदौलत जो मेरे खिलाफ उंगली उठाने की बात कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के बजट इजलास की कार्रवाई कई दिनों बाद सोमवार को जम्मू में शुरू होने के साथ ही ऐवान में बुध को तीसरे रोज भी हंगामा आराई के बायस दिन भर की कार्रवाई मुलतवी कर दी गई। नुमाइंदे के मुताबिक बुध की सुबह जैसे ही ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो नेशनल कॉन्फ्रेंस के कानून साजों ने फिर से वक्फ बिल पर बहस का मुतालबा किया, जिस दौरान बहस मुबाहिसा हुआ और इस दौरान स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई 1 बजे तक मुलतवी कर दी। नुमाइंदे के मुताबिक तीसरे रोज भी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने पार्लियामेंट से मंजूर शुदा वक्फ तरमीमी बिल 2025 पर बहस का मुतालबा किया। अपनी सीट से मेंबरान असम्बली खड़े हुए और उन्होंने मुतालबा किया कि मुस्लिम अक्सरियती रियासत जम्मू कश्मीर में वक्फ बिल पर बहस होनी चाहिए। अगर मरकज की तरफ से लाए गए GST कानून पर जम्मू कश्मीर असम्बली में बहस हुई तो वक्फ बिल पर बहस क्यों नहीं हो सकती। इस दौरान उन्होंने वक्फ बिल नामंजूर, वक्फ बिल नाकाबिल कबूल है के नारे लगाए। जब वो नहीं रुके तो स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई 1 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी। ताहम जब बाद में भी कार्रवाई शुरू हुई तो कानून साज अपने मुतालबे पर बिज़द रहे और इस तरह से ऐवान की कार्रवाई में फिर खलल हुई और स्पीकर ने कुछ देर तक बात करते हुए कहा
کہ قانون ساز اسمبلی کو غیر معینہ عرصہ تک ملتوی کیا جاتا ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری نے کہا کہ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں بار بار رکاوٹیں پیدا کرنے کے بجائے بھارتیہ جنتا پارٹی کو جواب دینا چاہیے کہ آیا انہوں نے تنخواہوں میں اضافے اور اسپیشل پولیس افسران کی منتقلی کا مسئلہ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے ساتھ اٹھایا تھا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے کہا کہ ایس پی اوز جموں کشمیر میں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کلیدی کردار ادا کرنے کے باوجود پچھلے 10 سالوں سے مستقل اور بہتر تنخواہ کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ وہ مسائل ہیں جن پر ایوان میں بحث ہونی چاہیے، لیکن بی جے پی کے ارکان کو لوگوں کے مسائل سے زیادہ میڈیا کی توجہ میں دلچسپی نظر آتی ہے۔ قانون ساز اسمبلی میں قائد حزب اختلاف اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے سینئر لیڈر سنیل شرما نے بدھ کو کہا کہ نیشنل کانفرنس وقف زمین پر قبضہ کرنے والے اپنے رشتہ داروں اور کارکنوں کو بچانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اسمبلی کے باہر سنیل شرما نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ این سی وقف بل کے بارے میں کم سے کم فکر مند ہیں، لیکن وہ توجہ ہٹانے کی کوشش کر رہی ہیں کیونکہ پارٹی ان کے رشتہ داروں اور کارکنوں کی حفاظت کرنا چاہتی ہیں جنہوں نے زمینوں پر قبضہ کر رکھا ہے اور اسے کشمیر میں لینڈ جہاد کا نام دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ لینڈ جہاد کو قانون سازی کا تحفظ حاصل ہو رہا ہے جو ان کے بقول قانونی جہاد ہیں۔ عام آدمی پارٹی کے ممبر اسمبلی مہراج ملک کی پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے کارکنوں اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے اراکین اسمبلی کے ساتھ قانون ساز اسمبلی کی کارروائی ملتوی ہونے کے بعد ہاتھا پائی ہوئی۔ عین شاہدین کے مطابق مرحوم مفتی محمد سید کے خلاف بولنے پر پہلے منگلوار کو پی ڈی پی کارکنوں نے مہراج الدین ملک کی تنقید کی اور کچھ حد تک گرم گفتاری ہوئی، تاہم بدھ کو ایک بار پھر اس میں تیزی آئی اور بات ہاتھا پائی پر پہنچ گئی۔ عین شاہدین نے کہا کہ مہراج ملک مکننہ کے احاطے کے باہر میڈیا سے بات کر رہے تھے اور انہوں نے مکننہ احاطے کے اندر باہر کے لوگوں کو مبینہ طور پر جانے کی اجازت دینے پر سیکورٹی اہلکاروں پر تنقید شروع کر دی، جس پر پی ڈی پی کے کارکن ناراض ہو گئے، جس کے ساتھ ہی پارٹی کے چند دیگر قائدین بھی اس کے ساتھ ہاتھا پائی میں شامل ہو گئے۔ اس بیچ مہراج ملک نے اسمبلی کمپلیکس کی طرف جانے والی سیڑھیوں پر احتجاج کرنے والے بی جے پی ممبران اسمبلی کو بھی نشانہ بنایا۔ ان کے ریمارکس سے ناراض بی جے پی ممبران اسمبلی بھی پی ڈی پی کے ارکان میں شامل ہو گئے اور انہیں پکڑ لیا اور آپس میں ہاتھا پائی ہوئی۔ جیسے ہی مہراج ملک نے ان کی گرفت سے بچنے کی کوشش کی، بی جے پی قانون ساز اسمبلی لابی میں ان کا پیچھا کرنے لگے۔ ہنگامہ آرائی میں لابی کے اندر کی میز بھی ٹوٹ گئی۔ جموں کشمیر حکومت نے انکشاف کیا کہ گزشتہ 2 سالوں میں مرکز کے زیر انتظام علاقے میں تقریباً 83,742 ڈومیسائل سرٹیفکیٹ غیر ریاستی باشندوں کو دیے گئے ہیں۔ جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں ممبر اسمبلی پلوامہ وحید الرحمان پرہ کے ایک سوال کے تحریری جواب میں جموں کشمیر حکومت نے انکشاف کیا کہ گزشتہ 2 سالوں میں مرکز کے زیر انتظام علاقے میں تقریباً 83,742 ڈومیسائل سرٹیفکیٹ غیر ریاستی باشندوں کو دیے گئے ہیں۔ حکومت نے کہا کہ جموں کشمیر میں 2 سالوں میں تقریباً 35,12,184 ڈومیسائل سرٹیفکیٹ جاری کیے گئے ہیں۔ وزیر انچارج نے یہ بھی کہا کہ ان میں سے 83,742 سابقہ ریاست سے باہر کے افراد کو دیے گئے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ قانون ساز وحید الرحمان پرہ نے گزشتہ 2 سالوں کے دوران جموں کشمیر میں غیر مقامی لوگوں کو جاری کیے گئے ڈومیسائل سرٹیفکیٹس کی تعداد کی تفصیلات مانگی تھی۔ کامل ارشاد خبرنامہ میں آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔